बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज़ और मैं हूं परवशा इकबाल। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। आपको बताएं कि परदेश में देश के मज़े, पाकिस्तानी देसी खाने के चर्चे। किनारा होटल शफात सनाइया जो पाकिस्तानी खानों की मुनफरिद इक़साम की वजह से मशहूर है, प्रदेश में देश के जायकेदार खाने। मज़ीद तफसीलात जानते हैं कमरान मलिक से। जी कमरान, बताइएगा। नाज़रीन, प्रदेश में देश के जायके किनारा रेस्टोरेंट ने मुतारफ़ करवाए हैं। यहाँ की जो ख़ास बात है कि सऊदी अरब रियाद में इससे पहले पाकिस्तानी किसी भी रेस्टोरेंट के ऊपर कढ़ाई, खास करके जो कढ़ाई की तादाद है वो कहीं भी मुयसर नहीं थी, जिसमें सेलकोटी कढ़ाई, वाइट कढ़ाई, शनवारी कढ़ाई और बहुत सी इक़साम के खाने जो हैं वो मुतारफ़ करवाए हैं। अब ख़ास करके सर्दियों में जो है वो सरसों का साग और इसके अलावा जो ट्रेडिशन खाने हैं पाकिस्तान के, जो आपको गुजरावाला में और लाहौर में मिलते हैं, ये किनारा रेस्टोरेंट ने। रावलपिंडी से आपको खबर दें, आपको बताएं कि रावलपिंडी के इलाके मंदिरा में फखर झाक राजा सफदर की खुसूसी काविश से झाक चौक से लेकर कैप्टन सरवर शहीद समोरे तक खुसूसी तौर पर रोड की मंजूरी कराई गई। कैप्टन सरवर शहीद संघोरी रोड झाक चौक से लेकर बॉयज स्कूल संघोरी तक की रोड का इफ्तिताह आज कर दिया गया, जिसमें मेहमान खुसूसी मलिक सुहेल अवान साहब समेत तमाम दीगर शुरका का तहे दिल से शुक्रगुजार हैं, जिन्होंने आज गांव झाक में रोड के इफ्तिताह पर शिरकत की। संघोरी नथालाल सराय से तशरीफ लाने वाले तमाम शुरका का भी दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और अहले इलाका को मुबारकबाद पेश करते हैं। खुसूसी मशकूर हैं राजा परवेज अशरफ साहब, राजा जावेद अशरफ साहब और राजा खुरम परवेज अशरफ साहब का, जिन्होंने एक जबरदस्त एक कदम उठाकर गांव का मिलाप कर दिया। आलमी मंजरनामे से खबर शामिल करें। आपको बताएं कि चीन का मसला फ़लस्तीन के तनाजुर में 2 रियासती हल और एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम पर जोर। चीन ने कहा है कि मसला फ़लस्तीन के मुनसिफाना हल के बगैर मशरिक़ वस्ती में पायदार अमन व सलामती मुमकिन नहीं। मज़ीद तफसीलात बीजिंग से शाहिद अफराज खान की इस रिपोर्ट में। ब्रिक्स ममालिक के रहनुमाओं ने फ़लस्तीन इसराइल मसले पर एक गैर मामूली वर्चुअल इजलास का इनेकाद किया। जनूबी अफ्रीका के सदर सिरिल रामाफोसा ने इजलास की सदारत की, जिसमें चीन, ब्राज़ील, रूस, सऊदी अरब, मिस्र, ईरान, मुत्तहिदा अरब अमारात, एथियोपिया के रहनुमाओं और भारत और अर्जेंटाइन के वज़ीर ख़ारजा ने शिरकत की। शुरका ने फ़लस्तीन इसराइल सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार किया और शहरियों के खिलाफ तशद्दुद की तमाम कार्रवाइयों की मज़म्मत की। इजलास से खिताब करते हुए चीनी सदर शी जिनपिंग ने पायदार अमन और सलामती के हुसूल के लिए पहले कदम के तौर पर फौरी जंगबंदी पर जोर दिया। शी जिनपिंग ने फ्री कैन पर जोर दिया कि वो शहरियों के खिलाफ तमाम तशद्दुद और हमले बंद करें, इंसानी राहदारियों को महफूज और बिला रोक टोक रखा जाए और गजा की आबादी को मजीद इंसानी इमदाद फराहम की जाए। शी जिनपिंग ने इस मौके पर आलमी बरादरी पर भी जोर दिया कि वो इस तनाज़े को फैलने और मजमूई तौर पर मशरिक़ वस्ती में इस्तेहकाम को खतरे में डालने से रोकने के लिए अमली इक़दामात करे। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि फ़लस्तीन इसराइल तनाज़े की इस गर्दिश को तोड़ने का वाहिद काबिल अमल रास्ता 2 रियासती हल, फ़लस्तीन के जायज़ कौमी हकूक़ की बहाली और फ़लस्तीन की एक आज़ाद रियासत के क़याम में मुज़मिन है। शी जिनपिंग ने कहा कि चीन एक आलमी अमन कॉन्फ्रेंस के जल्द इनेकाद का मुतालबा करता है, जो अमन के लिए आलमी इत्तफ़ाक़ राय पैदा करने और मसला फ़लस्तीन के जल्द हल के लिए ज़्यादा मुस्तनद, जामे, मुनसिफाना और पायदार अमली इक़दामात उठा सके। चीनी सदर ने कहा कि गजा में लोगों को जबरी मुंतकली या पानी, बिजली और ईंधन की किल्लत की सूरत में इज्तिमाई सजा बंद की जाए। उन्होंने कहा कि तमाम फ्रीकैन को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली और सलामती कौंसिल की करारदादों को अमल जमा पहनाने के लिए ठोस इक़दामात करने चाहिए। एक बड़े और जिम्मेदार मुल्क के सरबराह की हैसियत से चीनी सदर शी जिनपिंग ने एक मरतबा फिर वाज़ेह किया है कि फ़लस्तीन इसराइल हालिया तनाज़े में फौरी जंगबंदी पर अमल दरामद किया जाए और उन्होंने आलमी बरादरी से भी मुतालबा किया है कि वो क़याम अमन को यकीनी बनाने के लिए अपना किरदार अदा करे। शाहिद अफराज खान, बीजिंग। कोटड़ी में बाबा सलाहुद्दीन दरगाह कोटड़ी से कोटड़ी शहर तक मरकजी शाहराह से सड़क की
तामीर के लिए मुख्तलिफ इलाकों से आए हुए मर्द वर्कर समेत खवातीन वर्कर्स को ठेकेदारों ने उनके हुकूक न देने के खिलाफ कोटड़ी में दरगाह के करीब एहतजाज किया और नारेबाजी की। इस मौका पर मजदूर बाबू गंजू दोलू हरसान ने बताया कि ठेकेदार दिलबर शाह हमें सड़क के काम के दिन टंडू मोहम्मद खान से लेकर आया, हमें हक भी नहीं दिया। उनका कहना था कि हमारे बच्चे भूख के दर पर बैठे हैं, मुतालिका इंतजामिया नोटिस लेकर इंसाफ फराहम करे। साहिवाल में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने नवंबर में अब तक बिल्डिंग प्लान की मंजूरी से 59,47,000 रुपए से जायद की आमदन हासिल की, जो कि एक रिकॉर्ड है, जबकि सिर्फ एक दिन 21 नवंबर को 6 लाख रुपए से जायद की रिकवरी की गई। ये बात चीफ ऑफिसर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इशफाक अहमद ने कमिश्नर ऑफिस में होने वाले इजलास में बताई, जिसकी सदारत कमिश्नर साहिवाल डिवीजन शोएब इकबाल सैयद ने की। इजलास में एडिशनल कमिश्नर कोऑर्डिनेशन शफीक अहमद डोगर समेत दीगर मुतलका हुकाम ने भी शिरकत की। उन्होंने बताया कि बिल्डिंग ब्रांच रोज़ाना की बुनियाद पर वसूल होने वाली दरख्वास्तों को फौरी प्रोसेस करता है ताकि कम से कम वक्त में बिल्डिंग प्लान की मंजूरी दी जा सके। कमिश्नर शोएब इकबाल सैयद ने बिल्डिंग ब्रांच की कारकर्दगी को सराहा और MO मोहम्मद सलीम को हदायत की कि वो फीस अदा न करने वालों के खिलाफ जारी कार्रवाइयाँ भी तेज कर दें। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर रावलपिंडी तैमूर साहब का टेक्सला शहर का विजिट। इस मौका पर उन्होंने कहा कि ड्राइविंग करने वाले कम सन बच्चों को ड्राइविंग से रोकना होगा। इसमें ट्रैफिक पुलिस और बच्चों के वालिदैन को मिलकर काम करना होगा। वालिदैन अपने 18 साल से कम उम्र बच्चों को किसी सूरत भी गाड़ी या मोटरसाइकिल चलाने के लिए ना दें। इसके साथ साथ मोटरसाइकिल सवार हेलमेट का जरूर इस्तेमाल करें और अपनी कीमती जान अपने घर वालों के लिए बचा कर रखें। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर रावलपिंडी ने गाड़ियों के धुएं से पैदा होने वाली स्मोक की रोकथाम के लिए अवामी मुहिम के सिलसिले में ट्रैफिक पुलिस ऑफिस से लेकर टेक्सला चौक तक वॉक की, जिसमें DSP वार्डन टेक्सला, नजाकत, अंजुमन ताजरान, सिविल सोसाइटी और मीडिया के नुमाइंदगान ने शिरकत की। बवाना में पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के ज़ेरे एहतमाम अदबी स्पोर्ट्स मुकाबलाजात में डिवीजन फैसलाबाद में निजी इकबाल मॉडल स्कूल बवाना की 8वीं क्लास की तलबा रिमशा उमर ने पहली पोजीशन लेकर स्कूल का नाम रोशन कर दिया। स्कूल पहुंचने पर फूलों की पत्तियां निछावर करके इस्तकबाल किया गया। प्रिंसिपल जफ़र इकबाल का कहना था कि मुझे फ़ख्र है अपने स्कूल के असातिज़ा पर, जिनकी मेहनत और लगन की वजह से आज हमारे तलबा ने तहसील ज़िले में भी पहली पोजीशन हासिल की और इसी मेयार को बरकरार रखते हुए डिवीज़न फैसलाबाद में भी रिमशा उमर ने अदबी मुकाबले में पहली पोजीशन हासिल की। रिमशा उमर का कहना है कि मेरी इस कामयाबी के पीछे मेरे स्कूल के असातिज़ा और मेरे वालिदैन की मेहनत का नतीजा है, जिनकी मेहनत की वजह से आज मैंने डिवीज़न फैसलाबाद में पहली पोजीशन हासिल की है और इंशाअल्लाह आने वाले वक्त में सूबाई लेवल के मुकाबले में जीतकर अपने स्कूल का और अपने वालिदैन का नाम रोशन करूंगी। मेरे वालिदैन और मेरे असातिज़ा कराम की दुआओं का नतीजा और उनकी मेहनत का नतीजा और इंशाअल्लाह ताला मैंने डिवीज़न लेवल पे भी फर्स्ट पोजीशन हासिल किया और इन्हीं की दुआओं और मेहनत के नतीजे से मैं सूबाई लेवल पे भी फर्स्ट पोजीशन हासिल कर अपने इकबाल मॉडल स्कूल बहाना का नाम रोशन करूँ। मोहम्मदपुर दीवान के नवाही इलाका पुल शाहवाला पर अताई सैफुल्ला के गलत इंजेक्शन से चक शाहवाला का रिहायशी मोहम्मद जबील बुढ़ानी मौका पर दम तोड़ गया। मजीद क्या अपडेट है जान लेते हैं जुनेद अहमदानी से। जी जुनेद बताइएगा। जी बिल्कुल, मोहम्मदपुर दीवान के नवाही इलाका पुल शाहवाला पर अताई सैफुल्ला के गलत इंजेक्शन से चक शाहवाला का रिहायशी मोहम्मद जमील बुढ़ानी मौके पर दम तोड़ गया। वर्षा समेत इलाका मकीनों का अताई और महकमा हेल्थ और मुतलका इंतजामिया के खिलाफ शदीद एहतजाज करते हुए A1 TV से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकाम बाला से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा करते हैं और बंदे मारतायूं और उनकी सरपरस्ती करने वाले हेल्थ अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा करते हैं। मोहम्मदपुर दीवान और उसके गिरदोनवाह में मुबैना तौर पर मंथली के एवज हेल्थ अफसरान की मुकम्मल सरपरस्ती, दर्जनों मौत घर कायम, अनपढ़ लोग डॉक्टर बन गए, कई सादा लोग
لوگ عطائیوں کے غلط علاج معالجے سے لقمہ اجل بن گئے، متعدد اپاہج ہو چکے۔ انسانی زندگیوں سے کھیلنے والے درندے عطائیوں کو کھلی چھوٹ ملنے سے گزشتہ روز چک شاہ والا کا رہائشی محمد جمیل بڈھانی کی معمولی طبیعت خراب ہوئی تو وہ پل شاہ والا پر عطائی سیف اللہ کے کلینک پر علاج کرانے کے غرض سے لے گئے اور وہاں پر عطائی سیف اللہ کے غلط انجیکشن سے محمد جمیل بڈھانی کی طبیعت مزید بگڑ گئی اور وہ موقع پر ہی دم توڑ گیا، جس پر متوفی کے ورثاء اور علاقہ مکینوں سمیت عوامی سماجی حلقوں نے شدید احتجاج کیا اور کہا کہ محمد پور دیوان اور اس کے گرد نواح پل شاہ والا، ریخ باغ والا، آدھی والا، کباڑی چوک، کمبر شاہ، سلیم آباد، بست الاشاری، جھوک مہار، اڈا کساب والا، موضع بخارا، موضع شاہانی اور دیگر کئی موازات دیہاتوں میں عطائیوں نے ڈیرے ڈال کر پنجے گاڑ لیے اور بندے مار ہسپتال کیمپ کر رکھے ہیں، جہاں پر وہ غیر معیاری ادویات سے علاج معالجہ جاری رکھے ہوئے ہیں اور عطائیوں نے ہسپتال کیمپ کر کے مریضوں سے زیادہ پیسے کمانے کے لالچ میں ایڈمٹ کرنا بھی شروع کر دیا ہے اور عطائیوں نے ایک عرصے سے لوٹ مار کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ سادہ لوگوں کو نیلی پیلی شربتیں اور لوکل کمپنی کے انجیکشن ڈرپ میں ملا کر ہزاروں روپے لوٹنا وتیرہ بنا لیا ہے۔ جی آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ تھانہ صدر شاہ کوٹ پولیس کی بڑی کارروائی، ڈکیتی کے مقدمے میں مطلوب خطرناک اشتہاری مجرم گرفتار کر لیا۔ اشتہاری مجرم کے خلاف مختلف اضلاع میں ڈکیتی اور رابری سمیت 16 مقدمات درج ہیں۔ اشتہاری مجرم عابد عرف آبی کو جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے گرفتار کیا گیا۔ ڈی پی او ننکانہ سعید عزیز کی ایس ایچ او کامران شہزاد اور ہمراہی ٹیم کو شاباش۔ ڈی پی او سعید عزیز کا کہنا ہے کہ اشتہاری مجرمان کے گرد گھیرا تنگ کیا جا چکا ہے۔ ولایتی مصنوعی مٹھاس اپنی جگہ مگر گڑ کی شکل میں دیسی مٹھاس صدیوں سے چلی آ رہی ہے۔ گنے کا رس نکالنے سے لے کر کئی مرحلوں کے بعد تازہ گڑ کی تیاری اپنے سامنے ہوتی دیکھ کر شہریوں کا جی للچانے لگ جاتا ہے اور گڑ خریدنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ مزید جانتے ہیں کمیر شریف سے ہمارے نمائندے ظفر اقبال بھٹی سے۔ جی بالکل، کمیر شریف میں موسم سرما شروع ہوتے ہی دیسی گڑ بنانے کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ شوگر ملوں سے پریشان کسانوں نے گڑ بنانے کے لیے بیلنے لگا لیے، کیونکہ گڑ بنانے کا ہنر پنجاب کے کسانوں کے پاس کئی سالوں سے پرانا ہے اور گڑ پنجاب کا کلچر بھی ہے۔ مقامی کسان اب گنے کی فصل کو ملوں میں بیچنے کی بجائے گڑ بنا کر منڈیوں میں بیچ رہے ہیں، جس سے کسان خوشحال ہے۔ ڈویژن ساہیوال کے مختلف علاقوں میں گڑ اور شکر کھانے کا رجحان بڑھ رہا ہے، کیونکہ گڑ اور شکر کیمیکل سے پاک ہے، جبکہ چینی میں کیمیکل استعمال کیا جاتا ہے۔ جی کیمرہ مین ٹیم کے ہمراہ ظفر اقبال بھٹی، A1 ٹی وی، کمیر شریف۔ دادو میں ہیومن رائٹ کمیشن فورم سندھ کے صدر ممتاز پنہور، سکندر پنہور، ٹیکنیکل شاپ دادو کے صدر استاد محمد طفیل نے ہمارے نمائندے سے بات کرتے ہوئے کیا کہا، آئیے جانتے ہیں۔ میرے ساتھ ابھی موجود ہیں ممتاز پنہور، یہ ہیومن رائٹس کمیشن فورم سندھ کے صدر ہیں۔ تو یہاں افغانی کے جو نکالی والے احکامات ہیں وفاقی سرکار کی طرف سے، تو ان کی حمایت میں یہاں ان کے فورم کی طرف سے ریلی نکالی جا رہی ہے۔ تو اب ان سے پوچھتے ہیں مزید اس بارے میں ان کا کیا کہنا ہے۔ جی سر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ممتاز علی پنہور، پریزیڈنٹ صوبہ سندھ، ہیومن رائٹس فورم آف پاکستان۔ میرے بھائی، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ سندھ دھرتی اور یہ پاکستان کا پہلی مرتبہ یہ گورنمنٹ پاکستان نے جو ابھی سیٹنگ میں ہے، اس نے بہت اچھا قدم اٹھایا ہے کہ یہاں پہ دھرتی پہ جو لوگ باہر سے آئے ہیں اور جنہوں نے یہاں کا امن امان ختم کر کے اور اس میں دراڑیں ڈال دی ہیں لوگوں کے بیچ میں، ان کو یہاں سے نکالا جائے۔ یہ ایک بہت اچھا قدم ہے گورنمنٹ کا۔ ہم ہیومن رائٹس فورم آف پاکستان کے پلیٹ فارم سے اس کی حمایت کرتے ہیں اور اسی سلسلے میں ہم نے آج ایک ریلی نکالی ہے جو ہم لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھیں جو باہر سے لوگ آئے ہیں وہ یہاں پہ آ کے انتشار پھیلا رہے ہیں، پلیز ان کو سپورٹ نہ کریں، ان کی نشاندہی کریں تاکہ گورنمنٹ اس کو نکال کے اس ملک کو، اس دھرتی کو پاک اور صاف اور امن کا گہوارہ بنا سکے۔ مہربانی۔ کے صدر ہیں استاد طفیل، تو ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ وفاقی سرکار کی طرف سے جو احکامات ہیں افغانیوں کو ملک سے نکال دیا جائے، تو اس بارے میں ان کا کیا کہنا ہے۔ ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں یہ جو ریلی نکالی جا رہی ہے افغانوں کے خلاف ہے، ان کو نکالا جائے، کیونکہ یہ کب سے رہ رہے ہیں، 20 سال سے یہ پاکستان میں رہ رہے ہیں، سندھ میں رہ رہے ہیں، اور یہ غیر قانونی جو پردے آئے ہیں یہ
واپس اپنے ملک میں چلے جائیں۔ جی یہ افغانیوں کی نکالی کے خلاف یہاں جو ریلی نکال رہے ہیں ہیومن رائٹس فورم کی طرف سے، جی آپ کیا کہیں گے؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ جو وفاق سرکار ہے اس نے جو یہ قدم اٹھایا کہ بھائی افغانیوں کو یہاں سے نکالا جائے، یہ تو بہترین عمل ہے، لیکن یہ کہ اس پہ جو عمل کچھ ہوا ہے کچھ نہیں ہوا۔ آپ دیکھیں کہ کافی جو ٹائم گزر چکا، آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ پٹھان جو یہاں پہ آتے تھے گاڑوں پہ، جو ریڑے ہوتے تھے ان کے پاس کشمش وغیرہ بیچتے تھے، کوٹ وغیرہ بیچتے تھے، یا چھوٹے چھوٹے کاروبار کرتے تھے، بائکوں پہ کپڑے بھیجتے تھے یہ افغانی۔ تو یہ کیا ہے کہ آج یہ ایسے سمجھو کہ اس ملک کے حصے میں لوگوں نے اتنی عمارتیں بنائی ہیں، اتنی بلڈنگیں بنا چکے ہیں یہ کہ چھوٹے سے کاروبار میں یہ یہاں پہ رہ کے سندھ کے مالک لگ گئے ہیں۔ یہ سندھی جو ہے ہمارے یہاں کے، جو بلکہ سندھی جو بھی یہاں کے رہنے والا ہے، مہاجر بھی ہو سندھی ہو، لیکن یہاں کا رہائشی پذیر جو ہے وہ بیچارہ لاوارث ہے۔ اور جو ہمارے جو ایم پی اے ایم این اے ہیں ان کے در پہ بیٹھے ہوئے ہیں نوکریوں کے آسرے، اگر یہ بھی ان کی طرح اگر یہ کاروبار کریں، اپنے چھوٹے چھوٹے کاروبار کریں تو یہ فائدہ ہوگا۔ آپ نے سنی یہاں موجود شہریوں کی باتیں، ان کا کہنا ہے کہ وفاقی سرکار کا بہتر قدم ہے، یہ بہت پہلے ان کو اٹھانا چاہیے تھا مگر یہ دیر سے اٹھایا گیا ہے، ہم اس کی حمایت کرتے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ غیر قانونی جو بھی افراد یہاں مقیم ہے ان کو اس ملک سے نکال دیا جائے۔ میں بنوں گا آپ کی آواز، سب پہ نظر، اندر کی خبر، A1 ٹی وی، دادو ڈسٹرکٹ رپورٹر اصغر خان ملک۔ دعوت اسلامی سکرن کی جانب سے دعوت اسلامی کا تنظیمی اجلاس مدنی مرکز فیضان مدینہ سکرن میں منعقد کیا گیا۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں سکرن سے GM لغاری۔ جی بالکل، دعوت اسلامی سکرن کی جانب سے دعوت اسلامی کا تنظیمی اجلاس مدنی مرکز فیضان مدینہ سکرن میں منعقد کیا گیا، جس میں دعوت اسلامی کے صوبائی رہنما حاجی عامر اتاری اور ضلع نگران کامران اتاری نے خصوصی شرکت کی۔ اجلاس میں تعلقہ نگران مختار علی کرمی اور ٹاؤن نگران غلام نبی اتاری کی جانب سے تنظیمی کارکردگی پیش کی گئی۔ اس موقع پر ضلع نگران کامران اتاری نے کہا کہ لوگوں میں خاص کر نوجوانوں کو پیار اور محبت سے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کے قریب بلاؤ، کیونکہ اس وقت شراب، جوا، زنا عام ہو چکا ہے، جس کو روکنے کے لیے ہم اور آپ کی اخلاقی ذمہ داری ہے، اور ان نوجوان تک دعوت اسلامی کا یہ پیغام پہنچاؤ اور انہیں مدنی مرکز فیضان مدینہ میں ہونے والے ہفتے وار اجتماع میں شرکت کا پابند کرو، اور انشاءاللہ اجتماع کی برکتوں سے بہتر معاشرہ بنے گا۔ اجلاس میں صلاح مشورے کے بعد اعلان کیا گیا کہ ہر سوموار کی رات 4:30 بجے تہجد نماز با جماعت ادا کی جائے گی اور روزے بھی رکھے جائیں گے۔ اجلاس میں شاہ زیب المدنی، فیاض حسین المدنی، عاشق حسین المدنی، سید شبیر احمد شاہ، قاری فرقان اتاری، عبد الخالق اتاری، شکیل احمد اتاری اور قاضی جاوید اتاری سمیت دیگر لوگوں نے شرکت کی۔ قاضی احمد میں تجاوزات کی بھرمار ہے۔ مین روڈ سے لے کر مرکزی بازار، جمال شاہ روڈ، درگاہ روڈ اور شہر کی تمام اہم گزرگاہیں تنگ ہو چکی ہیں، جس کے باعث شہر میں گاڑی چلانا تو دور، پیدل چلنا بھی محال ہو چکا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ تجاوزات مافیا نے شہر کی رونقیں تباہ کر دی ہیں، شہر کی خوبصورتی کہیں بھی نظر نہیں آ رہی۔ لوگوں کے لیے شہر میں گھومنا پھرنا یا شہر سے گزرنا مشکل ہو چکا ہے۔ شہر کے راستے تنگ ہونے سے ٹریفک کا جیم ہونا روز کا معمول بن چکی ہے۔ شہریوں نے ٹاؤن انتظامیہ اینٹی انکروچمنٹ فورس سے شہر سے تجاوزات ختم کرنے کی اپیل کی ہے۔ پاکستان قبائل موومنٹ پارٹی کی اعلیٰ قیادت کا پنجاب اور خیبر پختونخوا کا دورہ، پارٹی ممبران اور کارکنان نے والہانہ استقبال کیا۔ ان کے اعزاز میں ڈیرہ غازی خان میں بھی کنونشن کا اہتمام کیا گیا۔
जिस में पाकिस्तान कबाइल मूवमेंट पार्टी की आला क़यादत ने शिरकत की और खुसूसी खिताब भी फरमाया। डेरा गाजी खान में मरकजी चेयरमैन हाजी गुल मीर सुलेमान खेल और उनके हमरा मुशीर खास बनाए चेयरमैन हाजी यूसुफ सलमान खेल भी मौजूद थे और मुल्तान की काबीना जनूबी पंजाब के सदर हाशिम खान की सरबराही में डेरा गाजी खान में कन्वेंशन में शिरकत की। थाना सदर ननकाना की चौकी कड़ियाल पुलिस की बड़ी कार्रवाई। पीटर इंजन चोरी की वारदातों में सरगर्म 3 मुलजमान गिरफ्तार। मुलजमान मुनव्वर, नवीद और साकिब से लाखों रुपए मालियत के पीटर इंजन और नकदी बरामद। मुलजमान का ज़िला ननकाना और दीगर अजला में चोरी की 18 वारदातों का इंकशाफ। मज़ीद तफ्तीश जारी है। DPO साइद अजीज़ के मुताबिक मुलजमान को स्पेशल टीम तश्कील देकर गिरफ्तार किया गया। DPO साइद अजीज़ की SHO थाना सदर अब्दुल सलाम डोगर, इंचार्ज चौकी मोहम्मद इरफान और हमारी टीम को शाबाश। जुर्म करने वाले जितने भी शातिर क्यों न हों, कानून की गिरफ्त से नहीं बच सकते। डेरा गाजी खान में पेट्रोलिंग पुलिस चेक पोस्ट तोनमी मोड़ की कार्रवाई। करोड़ों रुपए मालियत का नॉन कस्टम पेड अशिया स्मगलिंग करने की कोशिश को नाकाम बना दिया गया। SSP पेट्रोलिंग डेरा गाजी खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि मुखबर ने इतला दी है कि कोयले के एक ट्रक में नॉन कस्टम पेड सामान अपर पंजाब ले जाया जा रहा है, जिस पर पेट्रोलिंग पुलिस तोनमी मोड़ ने नाकाबंदी की। काफी देर बाद मतलूबा ट्रक आया तो इसे रोककर तलाशी ली गई। थोड़ा कोयला हटाने के बाद नीचे बोरियां पाई गई। SSP ने बताया कि बरामद होने वाले सामान की मालियत तकरीबन 1 करोड़ 30 लाख है, जबकि ट्रक मालियत तकरीबन 50 लाख हमरा है। टोटल तखमीना मालियती तकरीबन 1 करोड़ 80 लाख है। SSP ने मजीद बताया कि तमाम तर कार्रवाई बरामदा सामान बमा ट्रक को कसूरवार ड्राइवर कस्टम हुकाम के हवाले किया गया ताकि मजीद कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा सके। A1 TV के इलाकाई बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए A1 TV।